2 दफा तुम्हारे घर पर रॉकेट लॉन्चरों से हमला करने आया, लेकिन तुम्हारे घर के ऊपर या अली मदद लिखा हुआ देखा तो मैंने अपना जहन बदल लिया कि मैं सैयद हूँ। जहाँ पर या अली मदद लिखा होगा वहाँ पर रॉकेट लॉन्चर नहीं मारूंगा। ये अल्फाज बिल्कुल खामोशी से सुन रहा था वो थानेदार, जिसे उस जमाने में लाहौर का सबसे ताकतवर और इनकाउंटर स्पेशलिस्ट पुलिस ऑफिसर माना जाता था। और उस थानेदार के सामने ये अल्फाज अदा करने वाला वो शख्स था जिसका ताल्लुक लाहौर के निहायत शरीफ घराने से था, लेकिन जराइम की दुनिया में कदम रखने के बाद देखते ही देखते उस नौजवान का शुमार लाहौर के बाअसर तरीन और अंडरवर्ल्ड डाउन्स में होने लगा। ये शख्सियत पाकिस्तान की ऐसी वाहिद शख्सियत है जिसके लिए जेल का ऐसा कमरा खोला गया जहाँ पर साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान जुल्फ़िकार अली भुट्टो को फांसी से पहले रखा गया था। इस बात के अलावा क्या वाकई साबिक सदर पाकिस्तान जनरल ज़ियाउल हक के तैयारे को निशाना बनाने में उस नौजवान का भी हाथ था या नहीं? 20 साल पहले दुश्मनी में उस नौजवान ने ऐसे हथियार और असला इस्तेमाल किया जो आज भी पाकिस्तान में शायद किसी के पास मौजूद ना हो। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सियासत टीवी। मैं हूं एम कंवल। मेरे इंस्टा अकाउंट का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। मजीद ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ दिए गए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। लाहौर के मशहूर इलाके गुलबर्ग से ताल्लुक रखने वाले सैयद मजहर हुसैन शाह और मजहर तिब्बी का ताल्लुक एक निहायत शरीफ सादात घराने से था। ये एक पढ़ी लिखी फैमिली थी, जबकि सैयद मजहर हुसैन के बाकी 2 भाइयों के नाम सैयद अजहर हुसैन और सैयद अतर हुसैन थे। उन लोगों का हकीकत में लड़ाई झगड़ों से कोई ताल्लुक नहीं था। सन 1988 में सैयद मजहर हुसैन और मजहर तिब्बी FC कॉलेज लाहौर का एक शानदार स्टूडेंट था। कॉलेज लाइफ के दौरान ही मजहर तिब्बी का लाहौर की पीछी बरादरी की एक लड़की के साथ तनाज़ा हुआ। बाद मजहर तिब्बी ने उस लड़की को कत्ल कर दिया। इस कत्ल के बाद मजहर तिब्बी के घर पुलिस रेड शुरू हो गई। उस वक्त के मशहूर DSP चौधरी शफाकत की निगरानी में मजहर तिब्बी के लिए पुलिस टीमें तश्कील की गईं। ठीक 1 साल बाद यानी सन 1999 में FC कॉलेज के अली हाल में मजहर तिब्बी की गिरफ्तारी के लिए पुलिस ने भारी नफरी के हमरा छापा मारा। अपने दिफा की खातिर और मजहर तिब्बी को बचाने के लिए स्टूडेंट्स यानी मजहर तिब्बी के साथियों ने पुलिस पर जवाबी हमला कर दिया। पुलिस पर किया जाने वाला ये जवाबी हमला क्रैकर बम्स की मदद से किया गया। ये क्रैकर बम्स यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में मजहर तिब्बी की सरबराही में ही बनाए गए थे। उस जोरदार हमले की वजह से पुलिस बौखलाहट का शिकार हो गई। बाद मीडिया में इस बात का इंकशाफ भी हुआ कि मजहर तिब्बी ग्रुप की तरफ से हैंड ग्रेनेड का भी इस्तेमाल किया गया है। इस वाक़े के बाद हर खास व आम की जुबान पर मजहर तिब्बी का नाम ही सुनने को मिल रहा था। मजहर तिब्बी इश्तिहारी हो गया और उसके घर पर पुलिस ने रेडें करनी शुरू कर दी। उस जमाने में लाहौर के इलाके का सबसे ताकतवर और इनकाउंटर स्पेशलिस्ट ऑफिसर चौधरी फिरोज SHO को माना जाता था। उस SHO ने मजहर तिब्बी की वालदा को पुलिस स्टेशन में ले जाकर खूब तशद्दुद किया। जब इस बात की इतला मजहर तिब्बी को दी गई तो उसने इस वाक़े में मुलव्वस एक सब इंस्पेक्टर को अगवा कर लिया और इस सब इंस्पेक्टर को मजहर तिब्बी ने कब्रिस्तान में ले जाकर पहले गोलियां मारकर कत्ल किया, फिर उल्टा लटका कर आग लगा दी। पहले क्रैकर बम्बों से पुलिस पर हमला और दूसरा सब इंस्पेक्टर को अगवा करके कत्ल करना, ये 2 ऐसे वाक़यात थे जिनसे लाहौर में दहशत फैल गई और सैयद मजहर हुसैन शाह और मजहर तिब्बी पूरे लाहौर में खौफ और दहशत की अलामत बन गया। इस दौरान मजहर तिब्बी को उस वक्त की बाअसर तरीन शख्सियात की हमायत हासिल हो गई थी। मुख्तलिफ वारदातों का लाहौर में एक ऐसा सिलसिला शुरू हुआ जो इससे पहले शायद नहीं था। मजहर तिब्बी ग्रुप ने दौलत कमाने के लिए एक नया तरीका कार मुतारफ कराया। ये अमीर लोगों को अगवा करते थे और बैरून मुल्क के नंबरों से कॉल करके पैसा बैरून मुल्क मंगवा लेते थे। 1988 से 1991 तक लाहौर के मुख्तलिफ अमीर घरानों से ताल्लुक रखने वाली बेशुमार शख्सियात को उन्होंने अगवा किया और उनके लवाकीन से खूब पैसा कमाया। लाहौर में चुबुर्जी के इलाके से ताल्लुक रखने वाले एक निहायत अमीर तरीन रेस्टोरेंट मालिक को उन्होंने अगवा किया और उस वक्त उसके बदले में 3 करोड़ रुपए वसूल किए। इस बात का आप बखूबी अंदाजा लगा सकते हैं कि उस वक्त के 3 करोड़ रुपए आज के 50 करोड़ से भी ज्यादा बनते होंगे।
یہ لوگ بندہ اغوا کر کے اسے لاہور میں ہی کہیں چھپا دیتے تھے اور اس کے پیسے بیرون ملک سے وصول کر کے بندے کو چھوڑ دیتے تھے۔ اس قسم کی کارروائیوں سے آپ مظہر طبی کے نیٹ ورک کا اندازہ خوب لگا سکتے ہیں۔ اس نوجوان پر لاہور کے تقریباً ہر تھانے میں قتل، اقدام قتل، اغوا برائے تاوان اور اس قسم کے کئی سنگین جرائم کے مقدمات درج تھے۔ اس دور میں مظہر طبی جو اسلحہ استعمال کیا کرتا تھا وہ آج بھی شاید پاکستان کے چند ہی لوگوں کے پاس موجود ہو۔ اس شخص نے اس وقت کئی حملوں میں لیزر گن کا استعمال کیا تھا۔ لیزر گن میں کسی قسم کی بھی گولیاں نہیں ڈلتی، لیکن اس کی لائٹ اتنی شدید قسم کی ہوتی ہے کہ اگر کسی بھی انسان پر ماری جائے تو یہ انسان کو کاٹ کر رکھ دیتی ہے۔ اس وقت ایک سب انسپکٹر شکیل حسین جگہ تھے جو مظہر طبی کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑے ہوئے تھے۔ لاہور کے ایک چوک میں پولیس اور مظہر طبی گروپ کا جب آمنا سامنا ہوا تو اس پولیس مقابلے کے دوران مظہر طبی نے اپنی گاڑی کے اندر سے لیزر گن کے ساتھ حملہ کیا۔ اس حملے کے بعد مظہر طبی گروپ فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا، جبکہ پولیس اس شش و پنج میں تھی کہ آخر مظہر طبی نے کس چیز سے حملہ کیا ہے کہ نہ گولیوں کے کور اور نہ سکے مل رہے ہیں۔ تب پولیس کو اندازہ ہوا کہ مظہر شاہ طبی کے پاس جدید ترین قسم کا اسلحہ موجود ہے۔ اس بات نے پولیس کو کافی پریشان کیے رکھا۔ مظہر طبی جان پہچان اور تعلقات میں اپنے پنجے اتنے گھاڑ چکا تھا کہ وہ اس وقت کے وزیر صحت کی گاڑیوں میں گھوما پھرا کرتا تھا۔ آخر 1991 میں مظہر طبی فیصل آباد ایئرپورٹ پر پکڑا۔ پولیس کی ایک بہت ایکٹیو ریڈنگ پارٹی جن کی سربراہی چودھری فیروز انسپکٹر کر رہے تھے، مظہر طبی کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس وقت ایس پی گل اصغر صاحب تھے جنہوں نے مظہر طبی کو پکڑنے کے لیے یہ ٹیم تشکیل دی تھی۔ مظہر طبی کی گرفتاری کے بعد پولیس اتنے خوف اور دہشت کا شکار ہو چکی تھی کہ قلعہ گجر سنگھ کے تھانہ کی سیکیورٹی ہائی الرٹ کر دی گئی۔ پولیس کے بڑے افسروں کو بھی یہ خدشہ تھا کہ مظہر طبی کے باقی بچ جانے والے گروپ اور اس کے بھائیوں کی طرف سے تھانے پر راکٹ لانچروں اور بموں سے حملہ نہ کر دیا جائے۔ گرفتار کر لینے کے بعد انسپکٹر چودھری فیروز نے مظہر طبی سے بولا کہ میں نے تمہارا انکاؤنٹر کر دینا تھا، لیکن کچھ ایسی شخصیات کے فون آ چکے تھے کہ میں تمہیں مار نہیں سکا۔ یہ بات سنتے ہی مظہر طبی نے جواباً چودھری فیروز انسپکٹر کو کہا کہ میں نے بھی تمہیں مارنے کے لیے 2 دفعہ منصوبہ بنایا تھا۔ ایک دفعہ میں تمہارے راستے میں کھڑا تھا اور تم موٹر سائیکل پر کہیں جا رہے تھے، لیکن تمہارے پیچھے ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی جس کی وجہ سے میں نے تم پر حملہ نہ کیا۔ دوسری دفعہ ایک رات کو میں تمہارے گھر پر راکٹ لانچروں سمیت آیا تھا، لیکن میں نے دیکھا کہ تمہارے گھر کے اوپر یا علی مدد لکھا ہوا ہے۔ میں سید ہوں اور میں یہ بالکل بھی گوارا نہیں کر سکتا تھا کہ جہاں علی کا نام لکھا ہو وہاں پر میں راکٹ لانچر چلا دوں، تو ان 2 وجوہات کی بنا پر تم دونوں دفعہ میرے ہاتھوں سے بچ نکلے۔ دوران تفتیش مظہر طبی سے جنرل ضیاء الحق کے طیارے کو نشانہ بنانے کے بارے میں بھی پوچھا گیا، جس پر اس نے صاف انکار کر دیا۔ جب مظہر طبی کو کوٹ لکھپت جیل میں منتقل کیا گیا تو وہاں پر ایک ایسا کمرہ تھا جہاں پر سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کو رکھا گیا تھا۔ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دینے کے بعد اس کمرے کو یادگار بھٹو کے طور پر بند کر دیا گیا تھا۔ مظہر طبی سے پوچھا گیا کہ آپ کون سے کمرے میں رہنا پسند کریں گے تو اس نے اس کمرے کی طرف اشارہ کیا جہاں پر وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کو رکھا گیا تھا۔ اس شخصیت کے لیے ذوالفقار علی بھٹو کے سیل کیے گئے کمرے کے تالے توڑ دیے گئے اور اسے وہی رہنے کی اجازت دے دی گئی۔ جیل میں مظہر طبی کو تقریباً تمام قسم کی سہولتیں اور آسائشیں میسر تھیں۔ اسے ایک نہیں بلکہ 3 کمرے دیے گئے تھے۔ ان تینوں کمروں کو وہ مختلف مقاصد کے لیے استعمال کیا کرتا تھا، یعنی جیل میں رہنے کے باوجود بھی مظہر طبی کو VIP پروٹوکول دیا جاتا تھا۔ اس وقت جیل سپرنٹینڈنٹ رحمت علی شاہ تھے جو ایک نہایت ایماندار آفیسر تھے۔ انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جیل سے کرپشن اور VIP کلچر کا خاتمہ کیا جائے۔ اس پر عمل درآمد کرتے ہوئے انہوں نے احکامات جاری کر دیے کہ جیل میں جتنی بھی نامور اور بااثر ترین شخصیات بند ہیں انہیں سہولیات اور آسائشیں دینا ختم کر دیا جائے اور ان کے کمروں میں سے TV اور اس طرح کی چیزیں اٹھا لی جائیں۔ اس حکم پر عمل ہوا اور جیل میں جتنی بھی نامور شخصیات تھیں
उनके कमरों में से टीवी, चारपाइयाँ और इस तरह की चीजें उठाना शुरू कर दी। जब मजहर शाह टीबी के कमरे की बारी आई तो सुपरिटेंडेंट ऑफ जेल रहमत अली शाह के आगे डिप्टी सुपरिटेंडेंट ने हाथ जोड़ते हुए कहा कि मजहर शाह टीबी के कमरे में से कोई भी चीज मत उठवाना। ये ऐसी शख्सियत है जिसके तमाम केसेस के ट्रायल जेल में ही होते हैं। अदालत के जज उसके केस की समाअत करने के लिए उसे अदालत बुलाने की बजाय खुद उसके पास जेल में आते हैं। मजहर टीबी का खौफ और दहशत इतनी थी कि कभी भी उसे जेल के बाहर नहीं लाया जाता था। उसे 25 साल कैद की सजा सुना दी गई, लेकिन ये फिर भी बाइज्जत बरी होने में कामयाब हो गया और बाद इज़ा फिर से एक पुलिस मुकाबला हुआ जिसमें मजहर टीबी को कत्ल कर दिया गया। हमारी आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इस तरह की दास्तानें सुनाने का मकसद लोगों को दुश्मनी और कत्ल गारत से होने वाले नुकसानात के बारे में आगाह करना है। मजीद ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ दिए गए बेल आइकन को दबाना मत भूलें। शुक्रिया।